जय मसीह के प्यारे दोस्तों, खुदा आपके साथ हो। खुदा आपको बड़ी बरकत दे। खुदा हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और आप खुदा की जाओ जलाल में बढ़ते चले जाए। खुदा की तमाम नेमतें बरकतें फजीलतें हासिल करने वाले हों। हालेलुया। दोस्तों याद रखिएगा, कलाम खुदा जो आज पेश होने को है एक बड़ी बिद्दत, एक बड़ी गलत फहमी पर है। और बड़ी गलत फहमी कौन कौन करता है? आप देखते हैं बड़ी डिनोमिनेशन रोमन कैथोलिक और साथ में प्रोटेस्टेंट। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि अर्नेस्ट भाई आप वैसे कलाम कर लिया करें, लेकिन डिनोमिनेशंस का या इंसानों का नाम ना लिया करें। आप मेरी एक बात सुनिएगा गौर से। आपके बाप की कोई बेइज्जती करे, जो आपका बाप इस कुल कायनात का खुदा है, जो आपका बाप इस कुल कायनात को खिलाने वाला है, जो आपका बाप इस कुल कायनात का करता धरता है, वो सरेआम इस खुदा की बेइज्जती करे, वो सरेआम इस खुदा को नीलाम करे, वो सरेआम इस खुदा को अपने पाँव तले पामाल करे, गलत तालीमात फैलाकर खुदा की भेड़ों के लिए मौत का सबब बने, खुदा की भेड़ों के लिए उन्हें आग में डालने का सबब बने, तो मैं उस बंदे का नाम क्यों ना लूँ भाई? वो सरेआम मेरे खुदा को बेइज्जत करता है और खुदा की भेड़ों को नापाक करके उन्हें दोज़ख की आग में डालता है, मसीह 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 कहकर कि हम मसीह हैं, हम मसीह पर ईमान रखने वाले। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, ऐसे लोगों से कभी मत डरिएगा, क्योंकि आप उसको मानते हैं जिससे कुल कायनात डरती है। आप उसको मानते हैं जिसका दबदबा कुल कायनात पर था है और रहेगा। आप उसको मानते हैं जिसके कहने से, जिसके बोलने से, जिसकी आवाज़ से हिरनियों के हमल गिर जाते हैं। आप उसके मानने वाले हैं जिसके बोलने से, जिसकी आमद से, जिसकी क़यामत से, जिसके आ जाने से पहाड़ फट जाते हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, कोई खुदा के कलाम को नीलाम करे उसे कभी छोड़िएगा मत, वरना बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जो मजलूम के लिए केस नहीं लड़ता या मजलूम के लिए आवाज़ नहीं खोलता, वो भी गुनाहगार है। अगर तुम भलाई करना जानते हो और भलाई नहीं करते, तुम उसके लिए गुनाहगार कहलाए जाओगे। डटकर मुकाबला कीजिए बिना किसी डरे। याद रखिएगा, डर उसे होता है जिसके पास कलीसिया हो, जिसको नोट आने की टेंशन हो। आप डरे नहीं। तो एक बड़ी बिद्दत है जो आप देखते हैं, जिसे गुड फ्राइडे कहा जाता है, उस पर आप देखते हैं कि उससे पहले आप देखते हैं ऐश वेडनेसडे आता है। ऐश वेडनेसडे कब आता है? जब 40 रोज़ों की आमद होती है। अब ये रोमन कैथोलिक तो करते ही करते हैं, ऐश लगाते हैं माथों पर, आप देखते हैं राख लगाते हैं। उसके बाद आप देखते हैं कि यही बीमारी प्रोटेस्टेंट पेंटिकोस्टल्स में भी काफ़ी तफरीकों में है। प्रोटेस्टेंट पेंटिकोस्टल्स में भी काफ़ी लोगों में ये पाई जाती है। इवन वो बुत नहीं लगाते लेकिन तस्वीरें लगा देते हैं। तो काफ़ी मिलता जुलता हाल है इनका। तो आइए देखते हैं कि खुदा के कलाम में क्या लिखा है। याद रखिएगा, ये दोस्तों सिलसिला शॉर्ट वीडियोस का है, जिसके बारे में हम पहले सिलसिला इस चला चुके हैं योवा येरी चैनल पर, जिसका नाम है इसके कान हो वो सुनने के रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। और सेकंड बात ये बेस है उस आने वाले कलाम की जो खुदा मुझे दे चुका है। ये बेस है उस आने वाले कलाम की जो खुदा मुझे दे चुका है, जिसका टॉपिक है कि मकरूह चीज़ है क्या, जिसके बारे में मुकद्दस डैनियल नबी का सहीफ़ा, जिसके बारे में आप देखें अनाजील अरबा में मुतारिफ़ करवाया गया कि ऐसी उजाड़ने वाली चीज़ जब मुकद्दस जगह पर रखी जाए तो वहाँ पर रहना मत, भाग जाना और समझ जाना कि क्या होने वाला है। तो वो मकरूह चीज़ है क्या, समझिए। ये आज का कलाम उस टॉपिक की एक बेस है, ये बुनियाद है। तो आइए हम बढ़ते हैं कलाम खुदा में से सीखते हैं। लेकिन उससे पहले मैं फिर से आपके सामने इस बिद्दत को फैला दूँ जो माथों पर राख लगाते हैं। मैं कई साल रह चुका हूँ बड़ी डिनोमिनेशन में भी, और अभी भी जिनमें रह रहा हो, सब में देखा हुआ है क्या कहते हैं, क्या आयतें कोड करते हैं। वो हमें कहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि खुदा के कलाम की और बेइज्जती होगी, इनको खुद ही खुदा पूछेगा। लेकिन हम इनको एक्सपोज करेंगे, हम वो खुदा के नबियों का काम करेंगे जो राह सीधी करते हैं और जो कहते थे कि ना करना वरना तुम मरेगा। तो दोस्तों याद रखिए, जो राख लगाते हैं वो हमें क्या बनाते हैं, और ज़िंदा खुदा का क्या कलाम फरमाता है। मैं आपके सामने यशायाह नबी का सहीफ़ा उसका 61वां बाब पढ़ता हूँ। दोस्तों ये वही सहीफ़ा है जो मुकद्दस खुदावंद यीशु अल मसीहा ने हैकल मुकद्दसा में सबसे पहले खोला और अपने आप पर ही कहा कि आज ये सहीफ़ा पूरा हुआ। और वो सहीफ़ा कुछ यूँ है, आपकी गोश गवार करे देता हूँ कलाम खुदा में से। खुदा का पाक सुखन, पाक कलाम, पाक खुशखबरी मुकद्दस यशायाह नबी की मार्फत लिखी गई, उसका 61वां बाब और उसकी पहली तक तीसरी आयत तक।
غور سے سنیے گا دوستو، اس استباق میں کیا مضمون ہے۔ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ صہیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کر دوں کہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلعت بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں اور اس کا جلال ظاہر ہو۔ ہاللویا۔ کلام خدا کا پڑھا سنا سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت کا سبب ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ عزیزو، آپ نے پڑھا کہ خداوند جب دوسری آمد میں آئے گا، یہ آپ دیکھیں یسایا نبی کا 61واں باب جو ہے یہ خداوند کی دوسری آمد کے لیے ہے۔ خداوند جب اپنی بادشاہی پر آئے گا، کیونکہ وہی قیامت اور زندگی ہے، وہی ابتدا اور انتہا ہے، وہی اول اور آخر ہے، وہی شروع اور انجام ہے۔ اور دوستو، جب وہ آئے گا تو وہ کیا کہتا ہے کہ اپنے لوگوں کو میں ماتم کی جگہ راکھ کی جگہ صحرا دوں گا۔ یاد رکھیے گا، راکھ ماتم کو شو کرتی ہے، اور یہ ہمیں جو راکھ لگاتے ہیں پروٹیسٹنٹ پینٹیکوسٹلز یا پھر رومن کیتھولک، یہ دوبارہ ہمیں قبر کے اندر گھسیڑ دیتے ہیں۔ یہ وہی باپ آدم کا کلام ہمارے اوپر دہرا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آج ہم یسوع مسیح پر ایمان لا چکے ہیں، لیکن پھر بھی ہمیں وہیں پر ڈالا جا رہا ہے۔ تو دوستو یاد رکھیے گا، بہتیری چیزیں ایسے ہیں جو کلام خدا میں سے ہی لے کر توڑ مروڑ کر پیش کر کے ہمیں بدعتی قرار دیتا ہے خدا، اور ہمیں آگ میں ڈالے گا، اور پھر ہم کہیں گے خداوند تو نے ہمیں آگ میں کیوں ڈالا۔ خداوند فرماتا ہے جب میں آؤں گا، اور خداوند کی بادشاہی ہمارے درمیان موجود ہے، وہ 2000 سال سے ہے، کیونکہ خدا کا بیٹا یسوع تب پیدا ہوا اور قیامت تک رہے گی۔ آج ہمارے ماتھوں پر ماتم کا راکھ نہیں بلکہ صحرا ہے، خوشی کا صحرا ہے۔ اور یہ صحرا کیا ہے؟ جس کے بارے میں لکھا ہے کہ جان دینے تک وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، میں تجھے زندگی کا صحرا دوں گا۔ اور صحرا دلہے کو دیا جاتا ہے، تاج بادشاہ کو دیا جاتا ہے۔ آپ بادشاہوں کی نسل میں سے ہیں، آپ شہزادے شہزادیاں ہیں، آپ کے ماتھوں پر صحرا ہے۔ آپ اپنی کلیسیا کے لیے بھی ہسبینڈ ہیں، شوہر ہیں۔ خداوند نے آپ کو سارا اختیار دیا، خداوند نے آپ کو تمام اختیارات دیے ہیں۔ خداوند آپ کو اپنی جگہ رکھتا ہے۔ اسی لیے تو پولس رسول فرماتے ہیں کہ میری مانند بنو کیونکہ میں خدا کی مانند ہوں، میری مانند بنو کیونکہ میں روح القدس کی مانند ہوں، میری مانند بنو کیونکہ میں مسیح کی مانند ہوں۔ ہمیں خدا سارے اختیارات دیتا ہے۔ جس تخت پر وہ بیٹھے گا اسی تخت پر ہم بیٹھے گا، برعکس اس کے کہ ماتھوں پر راکھ نہیں بلکہ روحانی طور پر صحرا سجائیے۔ جب ہم مسیح پر ایمان لائے تو دوبارہ راکھ لگا کے کہاں جانے کے چکروں میں ہیں آپ؟ یاد رکھیے گا دوستو، اس کلام خدا کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کیجیے۔ کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا۔ اور یہ بیس ہے آنے والے اس ٹاپک کی جس کے بارے میں لکھا ہے کہ مکروہ چیز جب مقدس جگہ پر نقص کی جائے، جب مقدس جگہ پر رکھی جائے تو سمجھ لینا کہ کیا ہونے کو ہے، روح جو کلیسیاؤں سے فرماتا ہے۔ دوستو اس کلام خدا کو سمجھیے گا۔ آنے والا ٹاپک مکروہ چیز، کہ اس کے بارے میں کون سی ڈینومینیشن ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ رومن کیتھولک ہے، کئی لوگ کہتے ہیں بینجمن نتنیاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم تھے، کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہودیوں میں سے کوئی ہوگا، کئی لوگ کہتے ہیں جوج مجوج چائنا میں سے کوئی ہوگا۔ لیکن خدا کا کلام آپ کو بتائے گا کہ یہ مکروہ چیز کون کب ہمارے سامنے کھڑا کرتا ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ سو خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ خداوند ہمیں ماتھوں پر راکھ، افسوس اور ماتم نہیں بلکہ خوشی کا صحرا سجاتا ہے۔ ہاللویا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔